मैं समझता हूँ इसमें बहुत सी मुस्बत चीज़ें हैं, इसमें कोई भी मनफी चीज़ नहीं है, हमें इसको अप्रिशिएट ही करना चाहिए। और एक तरह से देखें कि मियाँ नवाज शरीफ ने तारीख रकम कर दी है। देखिए मैं हमेशा बड़ा क्रिटिकल होता हूँ, उनका शिकायत भी मुझसे होती हैं मुस्लिम लीग नून वालों को, लेकिन ये एक ऐसा फैसला है जो तारीखी फैसला है जिसको कहा जाए। तारीख नए सिरे से एक तरह से रकम की गई है, उनके पास पूरी ये इख्तियार था और पूरा जमहूरी तौर पे उनका ये हक था, कोई उनको चैलेंज करने वाला नहीं था कि वो अपनी जमात का वज़ीर आला वहाँ पे नामजद करते। लेकिन यह है कि ये पहली दफ़ा हुआ है कि उन्होंने दूसरी सियासी जमातों को भी ऐसे ही बिहेव किया है, ऐसे ही उनके साथ एटीट्यूड रखा है, इस तरीके से ट्रीट किया है जैसे वो भी पाकिस्तान का हिस्सा हैं और वो भी मुस्लिम लीग नून ही हैं एक तरह से। बिल्कुल। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक तारीखी तौर पे यही मियाँ नवाज शरीफ हैं जिन्होंने इससे पहले 97 की जो असेंबलीज थी, गवर्नमेंट्स थी, उसमें अख्तर मैंगल वज़ीर आला थे, सही। वो दूसरी सियासी जमात से थे। इन्होंने उनके खिलाफ अदम एतमाद करके और उनको उतार के उनकी जगह पे अपने मुस्लिम लीग के नवाब जुल्फ़िकार मगसी साहब, जिन्होंने आज रिजाइन किया है गवर्नरशिप से, ये उस वक्त मुस्लिम लीग के साथ होते थे, मुस्लिम लीग नून के साथ, और इनको वहाँ पे वज़ीर आला बनवा दिया। यानी वही नवाज शरीफ देखे ना कि वो उस वक्त एक मुखालिफ पार्टी का वज़ीर आला बर्दाश्त नहीं कर रहे, लेकिन आज मैं ये समझता हूँ कि मुझे एडमिट करना चाहिए कि लोग कहते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ तब्दील हो गए हैं, तो मुझे लगता है कि वाकई तब्दील हो गए हैं। इससे बड़ा सबूत आपके पास कोई नहीं हो सकता। तो मैं ये समझता हूँ कि इसी तरीके से अगर वो आगे 5 साल भी चलते हैं तो पाकिस्तान बहुत सारे बहरानों से निकल जाएगा। बहुत बड़ा बहरान तो पाकिस्तान का इंटीग्रेशन का है, पाकिस्तान के तमाम लोगों को ये यकीन दिलाने का है कि किसी छोटे इलाके का हो, किसी छोटी कम्युनिटी से हो, किसी छोटे कबीले का हो, वो भी पाकिस्तानी हैं। वो सारे के सारे, उनको ये नहीं है कि इस्लामाबाद से कंट्रोल होते हैं, वो खुद भी अपने इस घर के मालिक वो भी हैं। ये उनके लिए भी माँ की गोद जैसा मुल्क है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें बहुत मुस्बत ये चीज़ है और भी कुछ इसमें मुस्बत चीज़ें हैं। नामजद वज़ीर आला बलोचिस्तान डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब बहुत बहुत मुबारक हो आपको। बड़ी मेहरबानी आपकी। एक तो अभी हम बात कर रहे थे मुबारकबाद आपकी ज़ात के हवाले से, एक तो मुबारकबाद है, लेकिन इस हवाले से भी मुबारकबाद, हम बड़े खुश हैं कि ये मियाँ नवाज शरीफ ने बहुत बड़ा दिल शो किया है। वो अपनी सियासी जमात, उनकी अक्सरियत थी वहाँ पे, वो जमहूरी तौर पे अगर अपना वज़ीर आला लेके आना चाहते तो आपको भी कोई एतराज़ नहीं था और लोगों को भी कोई एतराज़ नहीं था। लेकिन मैं ये समझता हूँ बहुत अच्छा जेस्चर नहीं आप फील कर रहे बलोचिस्तान के लिए? नहीं, हम मियाँ नवाज शरीफ के इंतहाई मशहूर हैं कि उन लोगों ने बजाय मायोपिक विजन्स के उसने जो है ना बहुत दूर देखा और जो बलूचिस्तान के बुनियादी मसले थे उन बुनियादी मसलों को समझने की कोशिश की और इंशाल्लाह जो हमारा एजेंडा है हम अपने एजेंडे पे जाएंगे। और नवाज शरीफ साहब की महमूद खान अतिकरी की मैं इनकी ममनून हूँ कि उन लोगों ने मुझे प्रेफर किया। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे एक बात बताएं कि ये बहुत बड़ी चेंज बलूचिस्तान की सियासत में, बहुत सारे लोग इस पे खुश हैं, ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान में सोचने समझने वाले लोग हैं, सिविल सोसाइटी है, मीडिया है, इंटेलिजेंशिया है, कि बलूचिस्तान में बहुत बड़ी ये पैराडाइम शिफ्ट है कि वहाँ पे चीफ्स होते थे, सरदार होते थे, नवाब होते थे, मीर होते थे, उनकी बजाय एक मिडिल क्लास के हम जैसे वज़ीर आला जो पढ़ लिख के आगे आए, उन्होंने जदोजहद की और ऊपर आए और अब उनको एक्नॉलेजमेंट एक तरह से मिल रही है और आम आदमी वहाँ पे हुकूमत कर रहा होगा। तो ये बहुत बड़ी चेंज है बलूचिस्तान की सियासत में, तो इसको आप किस तरीके से देखते हैं? तो मैं यही समझता हूँ कि ये न सिर्फ बलूचिस्तान की सियासत में चेंज है बल्कि इस्लामाबाद की सियासत में चेंज है कि एक कौम, एक सियासी कारकुन जिसका काम जो है ना जद्दोजहद करना था और उसको ये अपॉर्चुनिटी दी गई। मैं समझता हूँ कि ये मजमूई पाकिस्तान की अवाम की, बलूचिस्तान की अवाम की जो है ना, ये उसकी जद्दोजहद की वजह से हम जो है ना यहाँ तक पहुँच गए। और मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि मुझ जैसे कौम के लिए कोई सोच भी नहीं सकता था बलूचिस्तान में, लेकिन इट इज चेंज क्योंकि हम तब्दीलियों की जद में है और ये भी एक तब्दीली है। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे आपने भी बात की, कल आपकी स्टेटमेंट में जो कल आपने दी उसमें आपने एक तो ये कहा कि आपका जो अभी बात फरमा रहे थे आपके एजेंडा
جو آپ کا اس پہ عمل کریں گے. ایجنڈا میں مین ہمیں کوئی ٹاپ جو 3 پرائیورٹیز ہیں وہ کیا ہوں گی آپ کی؟ دیکھیں نا، نمبر 1 ہماری یہ ہوگی کہ ہم بلوچستان کو پرامن بنائیں، اور جو یہاں مسلح جدوجہد ہو رہا ہے، مسنگ پرسن کا مسئلہ ہے، یہاں مت شدہ لاشوں کا مسئلہ ہے، یہاں ٹارگٹ کلنگز ہیں، یہاں سیکٹیرینزم ہے، یہ مسئلے ہمیں حل کرنے ہیں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ مل کر. نمبر 2، بلوچستان کے جو ہے نا تمام جو ڈھانچہ ہے اس کی ری اسٹرکچرنگ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا ایجوکیشن برباد ہے، ہمارا صحت برباد ہے، ہمارا لا اینڈ آرڈر برباد ہے، ہمیں ان چیزوں کو سنبھالنا ہے. نمبر 4، بلوچستان میں کرپشن جب تک ہم قابو نہیں پالیں گے تو ہم یہ تمام اپنے مقاصد پورے نہیں کر سکتے. کرپشن کو کنٹرول کرنا، ری اسٹرکچرنگ آف دی آل دی ڈپارٹمنٹ، یہ ہمارا جو ہے نا وہ ہے. اور ہمارا فوکس عام غریب عوام ہوگا. ہم غریب عوام کو فوکس کریں گے اور ان کو 21ویں صدی کے یہ تمام جو ضروریات ہیں اس کو دینے کی کوشش کریں گے، اور بلوچستان کے ایک ایک روپیہ ہم اس غریب عوام پہ خرچ کرنے کی کوشش کریں گے. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کے ساتھ آپ بھی نیشنلسٹ پالیٹکس کرتے رہے ہیں، اچک زئی صاحب بھی نیشنلسٹ پالیٹکس کرتے رہے ہیں، لیکن وہاں پہ جو وائلنس ہو رہا ہے، چلیں اس ایریا میں جو بلوچ بیلٹ ہے اس میں تو جو باتیں آپ نے فرمائی ہیں وہ ایشو ہے مسخ شدہ لاشوں کا ہے، لیکن اس میں بھی ایک ifs اینڈ بٹس بہت سے آتے ہیں. آپ نے اسلام آباد کی بات کی، میاں نواز شریف کی، لیکن اس میں راول پنڈی بھی کہیں نہ کہیں پہ آتا ہے اور بہت جی لیکن یہ ہم نے میاں صاحب نے بات کی، ہم سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب ہی واقعی ایک ایسی اس وقت لیڈر ہے جو وہ عسکری قیادت کو کنونس کر سکتا ہے کہ آپ جا کے جو ہے نا چیزوں کو سلجھائیں، کیونکہ جی اس کے بغیر جو ہے نا یہ چیزیں ہم سے ٹھیک نہیں ہو سکتی ہیں. ہم نے میاں صاحب سے گزارش کی ہے کہ آپ کی ذمہ داری کہ آپ پاکستان کی سیاسی قیادت اور عسکری قیادت مل کر بلوچستان جو گزشتہ 12-13 سال سے جو یہ سلسلے شروع ہوئے مسشدہ لاشوں کا، مسنگ پرسن کا، اس کو خدا کے لیے ہمیں ختم کر کے دے دیں. ٹھیک ہے، ایک بڑی خوشی کی بات ہے کہ تمام آپ کہہ رہے ہیں کہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ لائیں گے اور کنسنسس کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے. ایک دوسری بات جو آپ جو بلوچ پشتون بیلٹ ہے اس میں تو جو وائلنس ہے اس کا تعلق انٹرنیشنل جو ٹیررزم ہو رہا ہے اس کے ساتھ ہے، اس کے ساتھ بیونڈ بارڈر افغانستان کا جو ایریا ہے اس کے ساتھ ہے، پھر ٹرائبل ایریاز جو KPK کے ساتھ ہیں ان کے ساتھ ہے. بڑا کمپلیکیٹڈ ایشو ہے. ہماری میاں صاحب نے بات کی ہے ہماری کہ اس کو اپنی پالیسی کو ریوزٹ کرنا پڑے گا، اس کو ہندوستان کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ اچھے تعلقات قائم رکھنے پڑیں گے، اور جیو اور چینو دیو کی پالیسی کرنی ہوگی. جب تک ہمارے تعلقات اچھے نہیں ہوں گے میں اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ہمارے مشکلات کم نہیں ہوں گے. اور میں ایک آپ بات کروں گا، ہم تو ویسی زد میں ہیں، اب اگر ان مسئلوں کو ایڈریس نہیں کیا تو پنجاب جو نا وہ زد ہوگا، کیونکہ اب پنجاب ہی حکومت کر رہا ہے، میاں نواز شریف ہی حکومت کر رہا ہے. جی ڈاکٹر صاحب، ایک اور اسی انٹرنیشنل تعلقات کے حوالے سے گوادر کا ایشو ہے وہاں پہ. تو گوادر کے اوپر ابھی جو چائنا کو ہینڈ اوور کیا گیا ہے وہاں کا سارا آپریشنز، تو اس پہ آپ کا پارٹی کا یا آپ کا کیا موقف ہوگا؟ اس ایگریمنٹ کو ہم نے نہیں دیکھا، لیکن جو سنگاپور کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا تھا اس کو ہم نے رد کیا تھا. ہم ہر اس ایگریمنٹ کی مخالفت کریں گے جب تک بلوچستان کی حکومت گوادر کے عوام کو آن بورڈ نہیں کیا جائے گا. اور یہ پروجیکٹ ہمارا ہے تو ہمیں بلوچستان حکومت کو پوچھنا چاہیے کہ اس میں ہم کیا کر رہے ہیں. تو ہماری سمپل سی چیزیں، بلوچستان وسائل بلوچستان کے ساحل بلوچستان کے عوام کے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. تو یہ جو زرداری صاحب نے کیا ہے اس کو اس طریقے سے آپ ابھی اون نہیں کرتے؟ دیکھیں نا، میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی معاہدہ بلوچستان ہوگا اس کے وسائل کا، اس کے ساحل کا، بلوچستان کے گورنمنٹس کو، بلوچستان کے عوام کو آن بورڈ کرنا چاہیے. جب تک آپ ان کو آن بورڈ نہیں کریں گے ہم اس کو نہیں مانیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور بات ابھی آپ نے بات کی، کل بھی بڑے شد و مت سے آپ کا بہت زور اس چیز پہ ہے کرپشن کو ختم کرنے کے اوپر. بلوچستان کے بارے میں ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ وہاں پہ سردار اور چیف اور نواب جو ان کے کیبنٹ ہوتی تھی، اور پورے کا پورا بجٹ جو ہے وہ ایجوکیشن کا، ہیلتھ کا، کسی بھی سیکٹر وہ منسٹر ہیں
वो पूरे का पूरा बजट अपने घर में ले जाते थे, वो अवाम पे खर्च नहीं होता था पैसा। आप कह रहे हैं कि आप एहतसाब करेंगे, पाई पाई का हिसाब लेंगे, तो ये कैसे मुमकिन होगा? देखो ना, मेरी गुजारिश सुने ना, मैं चोरी नहीं करूंगा, ठीक है, और मैं जिस गवर्नमेंट में होगा मैं उसमें चोरी नहीं छोड़ूंगा, तलवसा कोशिश करूंगा कि उसमें न हो। आई विल ट्राई माई बेस्ट। ठीक है। देखिए ना, ये इंसानी माशरा है, यहाँ सब बराबर नहीं है, एक कोलिशन गवर्नमेंट है, कोलिशन की अपने मुश्किलात होंगे, लेकिन आपको ये कम से कम आपको ये वो नहीं मिलेगा कि नेशनल पार्टी ने चोरी की है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब। डॉक्टर साहब ने बड़ी तफसील से हमें अपना मौक़िफ़ बताया और होपफुली वो बड़े पॉजिटिव हैं बहुत सी चीज़ों के ऊपर, और एक तरह से कह लें ये बलूचिस्तान का जैसा ना जो कंट्रोल है वो घर वालों को चला गया। तो अब तो ये रखनी चाहिए कि जितनी वो स्टेक होल्डर्स की बात कर रहे थे वो भी इस सारे मामले में एक नेशनल कंसेंसस क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, और ये बड़ा उनका वो जेन्युइन पुराना मुतालबा है कि जो हमारे वसाइल हैं उनका फैसला हमें करना है।